अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नावल लवर। तो आज की इस वीडियो में हम नावल का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करने वाले हैं। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। हाया इससे बिल्कुल बात नहीं कर रही थी। रेहान ने बात करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो सिर्फ हूँ हाँ में जवाब देती। इसे ज़बरदस्ती अपने साथ ले आया था, लेकिन इसे लाने का कोई फ़ायदा ना हुआ। हाया बहुत उदास और परेशान सी हो गई। रेहान को इसकी खामोशी और उदासी बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। वो इसकी उदासी की वजह समझ नहीं पा रहा था कि आखिर हुआ क्या है। ये तो वो जानता था कि वो इससे नाराज़ है। ये पहली बार तो नहीं हुआ वो वादे के मुताबिक टाइम पे ना पहुंचा। वो तो हमेशा से लेट आता और हाया थोड़े बहुत नखरे दिखाकर इसे माफ़ कर देती, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार हाया इससे रूठ गई और यही बात रेहान को बेचैन कर रही थी। चलो हाया, आइसक्रीम खाते हैं। रेहान ने मुस्कुराकर गाड़ी क्रीम पार्लर के सामने रोकी। नहीं, मेरा दिल नहीं चाह रहा। अगर आप खाना चाहते हैं तो बेशक खा लें, वो नज़रें झुकाकर बोली। पर्पल कलर की लॉन्ग फ्रॉक और चूड़ीदार पजामे के साथ हमरंग दुपट्टा पहने वो इतनी प्यारी लग रही थी, लेकिन इसकी ये नाराज़गी, अरे वाह, ये तो कमाल हो गया। हाया आइसक्रीम खाने से मना कर रही है। ये सूरज आज कहाँ से तुलू हुआ? रेहान ने मुस्कुराकर कहा। तो हाया ने एक नज़र इसके चेहरे पर डाली, हल्का सा मुस्कुरा के नज़र दोबारा झुका ली। मेरा दिल नहीं चाह रहा, मध्यम सी आवाज़ में कहा। हाया, तुम ठीक तो हो? रेहान ने बेचैनी से पूछा। जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस कुछ खाने का दिल नहीं कर रहा। हाया अपने रवैया रेहान के साथ नोट कर चुकी थी और वो समझ चुकी थी कि वो कार में रेहान के साथ इतना रूट हो रही है, जबकि इसे तो वसी के साथ होना चाहिए, जिसे वो दोस्त समझ रही थी। और न जाने वसी ने अपनी और इसके रिश्ते को क्या नाम दे दिया। ठीक है, अगर तुम्हारा दिल नहीं चाह रहा तो हम कहीं और चलते हैं। रिहान ने अब इसको कुछ नॉर्मल मूड देखते हुए कहा। मेरे ख्याल से घर चलना चाहिए, मामा ने कहा था जल्दी वापस आना। हाया ने इसे दूसरी तरफ गाड़ी मोड़ते देखकर फौरन कहा, न जाने क्यों आज वो इसके साथ कहीं भी नहीं जाना चाहती थी। रिहान ने खामोश नज़र इसे देखा और फिर गाड़ी घर के रास्ते डाल ली। कुछ बदल रहा था या शायद बदल चुका था, लेकिन ये बदलाव अच्छा नहीं था, ये रेहान समझ चुका था। रिजवान साहब के घर का माहौल बहुत खुशगवार हो गया। आजकल ताबिश इतना खुश रहता कि वो इसे देखकर एक बार फिर से जी उठे थे। आजकल ताबिश सिर्फ और सिर्फ अपनी और दना की आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोच रहा था। और आज तो वो एक बार फिर से अपना कमरा डेकोरेट करवा रहा था, जबकि ये बात पहले ही क्लियर हो चुकी थी कि अभी दना की रुखसती नहीं होगी। इसकी रुखसती इसके इम्तहानात के बाद होगी, लेकिन ताबिश ने अभी से ही इसे अपनी ज़िंदगी में वेलकम करने की तैयारियां शुरू कर दी। और ज़हरा इसका पूरा पूरा साथ देती। वो जो कहता वही हो रहा था। बचपन से लेकर जवानी तक वो जिस गिल्ट में था, अब वो कम हो गया। तबिश अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ चुका था, जिसे लेकर घर में सभी बहुत खुश थे। रिजवान साहब और ज़ाहिरा बेगम से लेकर घर के तमाम मुलाजमों ने भी तबिश के रवैये का बदलाव महसूस किया और वो इसके निकाह से बहुत खुश थे। रिजवान साहब ने कहा, इसके सामने बार बार इस एक्सीडेंट की बात करके इसे उदास ना किया जाए। रिजवान साहब चाहते थे कि अपनी ज़िंदगी के इस स्याह रात को हमेशा के लिए भूल जाए, जिसमें वो बहुत हद तक कामयाब हो रहे थे। आजकल तो रिजवान साहब की तबीयत भी काफ़ी हद तक ठीक हो गई। इससे अक्सर अपनी जवानी के किस्से सुनाती और इसे अपनी जवानी के कॉलेज की लड़कियों की दीवानगी बताती, जिसे सुनकर ज़हरा बेगम का मूड ऑफ हो जाता और फिर रिजवान साहब बहुत मोहब्बत से इन्हें मनाते। आजकल तबिश इन दोनों में आने वाली ज़िंदगी देख रहा था। रिजवान साहब की शादी इनके ख़ानदान की मर्ज़ी से हुई। इनका ख़ानदान रवायती रस्म व रिवाज मानता और ज़हरा ने बहुत सख्त माहौल में परवरिश पाई थी। इनके भाइयों ने इन्हें तालीम में लड़कियों के स्कूल और कॉलेजेस में ही दिलवाई। शादी से पहले इन्हें सिर्फ रिजवान साहब की तस्वीर दिखाएगी और इनके साथ रुखसत करके इनके घर आई। शुरू शुरू में इनके साथ रिजवान साहब की फैमिली ने बहुत बुरा सलूक किया, क्योंकि शादी के 6 साल तक वो मां ना बन सकी और ख़ानदान वालों का कहना था कि रिजवान की दूसरी शादी करवा देनी चाहिए, ताकि ख़ानदान का कोई वारिस हो, रिजवान की कोई नस्ल हो। लेकिन रिजवान साहब ये बात कभी कबूल नहीं की, वो दूसरी शादी नहीं करना चाहते थे। सच तो ये था कि ज़हरा भी इन्हें कोई ख़ास पसंद नहीं थी। वो बस मजबूरी में माँ बाप के कहने पर रिश्ता निभा रहे थे। शादी के 6 साल तक ज़हरा रिजवान के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करने में कामयाब ना हो सकी।
لیکن 6 سال بعد جب انہیں یہ پتہ چلا کہ وہ ماں بننے والی ہے تو اس کی خوشی کی انتہا نہیں تھی۔ وہ اس خوشی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ زہرا کو لے کر ایک الگ گھر میں شفٹ ہو گئے۔ وہ نہیں چاہتے تھے بچے کی پیدائش کے دوران انہیں کسی بھی قسم کی ٹینشن دی جائے، لیکن گھر کا ماحول ایسا تھا کہ زہرا ہر بات میں ٹینشن لیتی۔ بس یہی وجہ تھی کہ رضوان صاحب کو الگ گھر لینا پڑا اور پھر وہ الگ رہی۔ تابش حسین کی پیدائش کے بعد بھی حسین اس کے پردادا کا نام تھا اور رضوان صاحب اپنے دادا کے بہت قریب تھے۔ جب حسین پیدا ہوا تو انہوں نے کہا کہ وہ اپنے بیٹے کا نام حسین رکھیں گے، لیکن اس کے بعد پر زہرا خاموش ہو گئی۔ وہ پہلی بار تھا جب رضوان صاحب نے اپنی بیوی سے اس کی مرضی جاننا چاہی اور زہرا نے کہا کہ وہ اپنے بیٹے کا نام تابش رکھنا چاہتی ہے۔ یہ کوئی ناممکن بات تو نہ تھی، اس وقت وہ زہرا کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، آخر انہوں نے انہیں اولاد دی تھی۔ اس لیے وہ اپنی اور زہرا کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے انہوں نے اپنے بیٹے کا نام تابش حسین رکھا۔ نکاح کو 1 ہفتہ گزر چکا، اسے دیکھے ہوئے بھی وہ کسی نہ کسی بہانے سے نیچے آتا تو وہ اسے کہیں نظر نہ آتی۔ پچھلے 1 ہفتے سے وہ صرف اس کی تصویروں پر گزارا کر رہا تھا جو اس نے نکاح میں چھپ کر لی تھی۔ گولڈن رنگ کی لانگ فراک میں وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی، اس سے پہلے شاید اس نے ابرش کو کبھی کھلے بالوں میں نہ دیکھا۔ خوبصورت لبوں پر ہلکی رنگ کی لپسٹک لگائے، آنکھوں میں گہرا کاجل ڈالے وہ اس کی دل کی دنیا ہلا گئی۔ اس نے اس سے چھپ کر نہ جانے کتنی ہی تصویریں بنا ڈالی اور اب انہی تصویروں کو دیکھ کر اپنی محبت میں ہوئی شدت کو محسوس کر رہا تھا۔ صرف ایک پل اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ اگر اس کی شادی ابرش سے نہ ہوئی تو اس کا دل بری طرح سے کانپتا اور وہ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ اس نے پہلی بار کسی لڑکی سے شادی کے بارے میں سوچا اور اس لڑکی سے محبت کی۔ ہاں محبت جو دل میں اتری ہے، اس کے دل میں اترنے کے بعد کسی چیز کی گنجائش نہیں رہتی۔ آپ کی دنیا ایک ہی شخص کے ساتھ وابستہ ہو جاتی ہے، وہ ایک شخص آپ کے لیے اتنا خاص ہو جاتا ہے کہ کسی اور کی جگہ نہیں رہتی۔ اس ایک شخص کے بغیر آپ کو ایسا لگتا کہ آپ جی نہیں سکتے، دوسری سانس بھی نہیں لے سکتے۔ اگر وہ آپ سے دور ہو گیا تو آپ کا دل ویران بنجر ہو جائے گا۔ ہاں، ایسی ہی محبت ہوتی ہے درا خان کو ابرش سے۔ وہ ابرش کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا تھا اور اسے حاصل نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ اسے پانا چاہتا تھا۔ ابرش دنیا میں وہ پہلی لڑکی تھی جس کی عزت کرنا وہ اپنا فرض سمجھنے لگا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ سب سے پہلے اپنے جذبات ابرش کو بتائے گا اور پھر ابرش کی مرضی سے ہی وہ اس کے گھر رشتہ لے کر جائے گا، اور اگر ابرش کی مرضی نہ ہوئی تو وہ اس کے والدین کو اس رشتے کے لیے ضرور منا لے گا۔ اور سچ تو یہی تھا کہ عورت کی زندگی میں محبت اس کے نکاح کے بعد ہی آتی ہے، اور تو بس نکاح کے بعد محبت تو ہو ہی جانی تھی درا کے مطابق۔ وسیع بہت پریشان تھا، اس نے جیسا سوچا ویسا کچھ نہیں پھیلا ہوا تھا۔ حیا اب اس سے بالکل بات نہیں کرتی، ایک تو اتنے دن بعد وہ یونیورسٹی آئی اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ہی واپس چلی گئی، اور جتنی دیر وہ یہاں رہی اس نے وسیع کو دیکھا تک نہیں، اور بات تو دور کی بات ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ حیا سے کسی بھی طریقے سے بات کری، اس کا جواب نہ ہو تو نہ ہی صحیح، لیکن وہ اپنی پیاری دوست نہیں کھو سکتا، وہ اپنے جذبات اس کے لیے کبھی بدل نہیں سکتا۔ وہ اس سے بے تحاشا محبت کرتا، لیکن حیا کا ری ایکشن دیکھنے کے بعد وسیع نے یہی سوچا کہ وہ حیا سے بات کرے گا۔ حیا کو اس سے خود سے انجان بنے نہیں دیکھ سکتا تھا، وہ صرف ایک دن اس سے بات نہیں کرتی تو وہ نہ جانے اس کے لیے کیا کیا کرتا۔ اب اتنے دن سے نہ تو حیا اس سے بات کرتی اور نہ ہی اس کی کال اٹھاتی۔ شاید اس نے کبھی وسیع کو ان نظروں سے نہیں دیکھا، اگر ایسا ہوتا تو وسیع اسے اپنی محبت کا احساس ضرور دلواتا، وہ اسے بتانا چاہتا تھا کہ وہ اس سے کتنی محبت چاہتا ہے۔ حیا بیٹا باہر آؤ، دیکھو میں نے تمہارے لیے ڈریسز منگوائے ہیں، صوبیہ نے دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے کہا۔ اگلے 2 ہفتے میں وہ ریحان کی زندگی میں شامل ہونے والی تھی۔ ریحان نے کہا تھا کہ وہ پہلی بار اکیلے وہاں جائے گا اور فلیٹ کو ٹھیک سے ڈیکوریٹ کروائے گا اور پھر 1 ہفتے بعد حیا کو لینے آئے گا۔ ریحان اپنی زندگی کی شروعات بالکل پرفیکٹ طریقے سے کرنا چاہتا تھا، اور اسی طرح سے صوبیہ اور زائمہ اس کی شادی پرفیکٹ طریقے سے کروانا چاہتی تھی، اس لیے ہر کوئی اس کی شادی کی تیاریوں میں لگا ہوا تھا۔ ریحان چاہتا تھا کہ شادی کے بعد صوبیہ اور زائمہ بھی اس کے ساتھ وہاں شفٹ ہو جائیں، لیکن وہ اپنا شہر چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ضرور ان سے ملنے آتی رہے گی۔ ریحان نے حیا کے شاپنگ پر چلنے کے لیے کہا، لیکن وہ طبیعت خرابی کا بہانہ کرتے ہوئے منع کر چکی تھی۔
اس کا کہیں جانے کو دل نہیں کرتا، وہ بس کچھ دیر کے لیے یونیورسٹی گئی اور تھوڑی دیر کے بعد واپس آ گئی۔ وہاں کو وسیع کو دیکھ کر اسے کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وسیع اس سے بات کرنے کا بہانہ ڈھونڈتا جبکہ حیا اسے بالکل اگنور کرتی۔ وہ باہر آئی تو صوبیہ اور زائمہ اسے ایک سے بڑھ کر ایک ڈریس دکھانے لگی۔ شادی کی ڈریسز، ولیمے کی ڈریسز، نکاح کی ڈریسز، منگنی کی ڈریسز، ایک سے بڑھ کر ایک حسین ڈریسز تھی۔ ماما پلیز سمجھنے کی کوشش کریں، بس ایک بار آئی، پرومس اس کے بعد نہیں کہوں گا، کم از کم ملاقات تو میں ناکام تک نہیں لے کر جاؤں گا، بس ایک بار کچھ کر دیں۔ صبح ہوتے ہی تابش کی منتیں شروع ہو چکی تھی۔ آج ان کے نکاح کو ایک ہفتہ ہو چکا تھا۔ اب تک نہ تو تابش کے پاس دنک کا نمبر تھا اور نہ ہی اسے دیکھ پایا۔ نکاح کی تصویریں دیکھ کر اس کا دل دنک سے ملنے کو کر رہا تھا، لیکن ماما کا کہنا تھا جب تک شادی نہیں ہو جاتی، وہ دلہن بن کر اس کے گھر نہیں آ جاتی، تب تک وہ بالکل بھول بھی جائے کہ کوئی ملاقات ہوگی، اور نہ ہی ڈنک کے پاس موبائل ہے اور نہ ہی دنک کے پاس کوئی موبائل ہے اس سے فون پر بات کرے گی۔ لیکن اب تابش مسلسل ان کی منتیں کر کے انہیں منا رہا تھا۔ حسین بیٹا سمجھنے کی کوشش کرو، اس طرح سے اچھا نہیں لگتا، یہ لندن نہیں ہے، پاکستان ہے، ماما نے سمجھانے کی کوشش کی۔ اور اب وہ میری مگیتر نہیں بلکہ منکوہا ہے۔ اب کیا اپنی منکوہا سے بھی نہیں مل سکتا؟ اب تو جائز ہے ماما، آپ ایک بار بات تو کریں، اس کے ماموں سے مجھے یقین ہے وہ انکار نہیں کریں گے۔ تابش نے ہمت نہ ہارتے ہوئے کہا تو زہرا بیگم مسکرانے لگی۔ ٹھیک ہے، میں بات کروں گی۔ آئی لو یو ماما، مجھے پتا ہے آپ مان جائیں گی۔ انہیں ان کی بات پوری کرنے کا موقع دیے بغیر ہی وہ اس کے گال پر بوسہ دیتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ اسے ریحان کے گھر جانا تھا جہاں شادی کی تیاریاں چل رہی تھیں۔ کچھ ہی دنوں میں ریحان کی شادی تھی اور اپنے نکاح والے روز اس کی منگیتر سے ملا۔ ریحان کے مطابق تو حیا بہت چلبلی اور ہنس مکھ لڑکی تھی، لیکن اس دن وہ اسے خاموش اور اداس لڑکی لگی۔ جو بھی تھا، اب کچھ ہی دنوں میں ریحان کی شادی ہونے جا رہی تھی۔ اسے ایک اچھے دوست کی طرح اس کی شادی کی ساری ذمہ داریاں اٹھانی تھیں۔ عظیم صاحب گھر پر نہیں تھے۔ ابریش کو اچھا موقع مل گیا رانیہ سے بات کرنے کا۔ وہ خاموشی میں کمرے میں آئی اور لینڈ لائن نمبر سے رانیہ کو فون کرنے لگی۔ کافی دیر کے بعد قاسم نے فون اٹھایا۔ السلام علیکم قاسم بھائی، میں ابریش آپی کیسی ہیں؟ ان کی طبیعت کیسی ہے؟ ابریش نے پوچھا۔ وعلیکم السلام، وہ بہتر ہیں، تم سناؤ؟ قاسم نے اسے سرسری انداز میں رانیہ کی کنڈیشن بتائی۔ وہاں سے نہیں بتانا چاہتا تھا کہ رانیہ ضرورت سے زیادہ بیمار ہے، لیکن وہ اسے ٹینشن بھی نہیں دینا چاہتا تھا۔ آپ میری بات کروا سکتے ہیں اس سے؟ ابریش نے کہا تو قاسم پریشان ہو گیا۔ نہیں ابریش، اس وقت تمہاری اس سے بات نہیں ہو سکتی، وہ دراصل رانیہ سو رہی ہے۔ قاسم نے جھوٹ بولا کیونکہ پچھلے دنوں سے وہ ہاسپٹل میں تھی اور اس وقت بھی صرف اپنے کپڑے لینے کے لیے ہی گھر آیا تھا۔ اچھا، جب وہ جاگ جائیں تو ان سے بات کروائیں، بلکہ میں ایسا کرتی ہوں، بہانہ بنا کر آ جاتی ہوں۔ بہت دن ہو گئے رانیہ آپی سے ملاقات نہیں ہوئی، ان سے ملنے کا بہت دل کرتا ہے۔ اس پر ابریش نے قاسم کو مزید پریشانی میں مبتلا کیا، جس کی وجہ سے اس بار مجبور میں قاسم کو اسے سچ بتانا پڑا۔ تم یہاں مت آنا ابریش، وہ دراصل رانیہ ہاسپٹل میں ہے، اس کی کنڈیشن زیادہ خراب ہو گئی تھی تو ہمیں اسے ایڈمٹ کروانا پڑا۔ ڈاکٹر نے کہا ہے اسے ہر وقت کسی کی ضرورت ہے جو 24 گھنٹے اس کے ساتھ رہے، اور میرے علاوہ کسی پر بھی اعتبار نہیں کرتی۔ آئی ایم سوری، میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا، اس لیے تمہیں جھوٹ کہا، قاسم نے کہا تو ابریش کی بے چینی ہونے لگی۔ آپ لوگ کون سے ہاسپٹل میں ہیں؟ قاسم بھائی، میں وہاں آ جاؤں گی آپی سے ملنے کے لیے، ابریش نے مشکل سے اپنے آنسو کو روکتے ہوئے کہا۔ قاسم نے اس کی پریشانی دیکھتے ہوئے اسے ہاسپٹل کا ایڈریس دیا، اور ابریش کیسے بھی ہاسپٹل جانا چاہتی تھی، جبکہ دوسری طرف قاسم گنج چکر بنا ہوا تھا۔ ایک تو ریحان کی شادی کی تیاری اور اوپر سے رانیہ کی یہ حالت، اسے شوہر ہونے کے ساتھ ساتھ دوست ہونے کا بھی حق ادا کرنا تھا۔ رانیہ اسے زبردستی ریحان کے گھر بھیج رہی تھی، لیکن وہ اسے اکیلے چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا تھا، اس لیے تھوڑی دیر بعد وہ ریحان کے گھر گیا اور پھر ہاسپٹل آ گیا۔ یار تو بیکار میں اتنا پریشان ہو رہا ہے، تو نے حیا کو اچانک پرپوز کر دیا، اس لیے بیچاری کنفیوز ہو گئی۔ دیکھو، ان سب سے پہلے تو تم دونوں بیسٹ فرینڈ بھی تھے، ان کی انکاری کی وجہ تم دونوں کی دوستی ٹوٹ جائے گی، یہ اس اقرار سے تم دونوں کا رشتہ پہلے جیسا نہیں رہے گا۔ دیکھ یار، لڑکیاں اس معاملے میں بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتی ہے، تو بے فکر ہو جا، اس کا فیصلہ تیرے حق میں ہی ہوگا، کیوں بیکار میں پریشان ہو رہا ہے؟
यार वो एक बार हाँ तो करे, मैं ज़िंदगी इसमें इसका गुलाम बन जाऊँ, लेकिन इसने मेरी मोहब्बत को ठुकरा दिया तो मेरा क्या होगा? मैं मर जाऊँगा। वसी के अंदर और बाहर एक अजीब सी बेचैनी थी। अंसर ने इसका कंधा थपथपाते हुए हौसला दिया। वो इनकार नहीं करेगी, मुझे यकीन है। आज मैं उस्मा से बात करके इसे फ़ोन करवाता हूँ। हो सकता है वो तेरा फ़ोन ना उठाए, लेकिन इससे बात करके। और वैसे भी जिस दिन यूनिवर्सिटी आई इसने उस्मा उस दिन छुट्टी पर थी। अगर इसने उस्मा से भी फ़ोन पर बात ना की तो वो इसके घर चली जाएगी, वहाँ जाकर इससे बात करेगी। ठीक है, तो इससे बात कर, जो भी है जैसा भी है, या बेशक हाया इनकार कर दे, लेकिन वो हमारी दोस्ती ता ना तोड़े। अंसर ने दिल से दुआ मांगी कि हाया का जवाब हाँ ही हो। ज़हरा ने ज़ैनब को फ़ोन किया। काफ़ी देर इधर उधर की बातें करने के बाद ज़हरा ने दन्नक के बारे में पूछा, क्या ताबिश इसे बाहर लेकर जा सकता है? जिस पर ज़ैनब को परेशानी होने लगी कि वो कहीं फिर से कोई बेवकूफ़ी ना कर दे वहाँ जाकर। इस पहले इसने सोचा कि वो इनकार कर दे, लेकिन अब इनकार का कोई जवाब नहीं बनता। अब दन्नक ताबिश के निकाह में थी, लेकिन इसकी बेवकूफ़ियों से ज़ीनत को डर भी लगता। ये बात अलग थी कि ताबिश को इसकी बेवकूफ़ियों से ही मोहब्बत हुई थी। मुझे कोई एतराज़ नहीं, आप ताबिश बेटा को कहीं वो जब चाहे दन्नक को अपने साथ ले जा सकती हैं। ज़ैनब ने खुशी से इजाज़त देते हुए कहा, जबकि कॉल बंद होने के बाद ज़ैनब का इरादा दन्नक को क्लास देने का था, ताकि वो ताबिश के साथ किसी तरह से बिहेव ना करे। इसने अब्रिश को फ़ोन करके घर बुलाया ताकि वो इसे कुछ समझा सके, जबकि अब्रिश ने भी अपनी ज़हानत के मुताबिक जितना पता था बता दिया। वो तो ये सोचकर यहाँ आई थी कि दन्नक को अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जाए, लेकिन दन्नक तो यहाँ ताबिश के साथ लंच पर जाने वाली थी, इसलिए इसने दन्नक को सारी बातें बता दी। दन्नक ने भी यही कहा कि वो इसके घर जाकर इसे अपने साथ बाहर चलने के लिए कहेगी। जबकि रानिया की हालत का सुनकर इसका भी दिल कर रहा था इससे मिलने का, लेकिन इस खड़ूस को भी आज का दिन ही मिला था इसे लंच पर ले जाने के लिए, जिसकी वजह से वो अब्रिश के साथ नहीं जा पा रही थी। और अब्रिश अकेली ले जाकर फंस भी सकती थी, क्योंकि ये बात तो इससे दन्नक के घर में भी किसी को नहीं बताई कि वो रानिया से छुपकर मिलती है। दरक 2 दिन से घर नहीं आ रहा था, बल्कि वो रिहान के घर पर इसकी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ था। आज वो कासिम की बीवी से मिले हॉस्पिटल जा रहा था। रानिया की तबीयत बहुत ख़राब थी और कासिम का ज़्यादा वक्त हॉस्पिटल में गुजरता, लेकिन अस्पताल जाने से पहले इसने एक बार घर जाना था ताकि वो इसे अपने कुछ ज़रूरी सामान ले सके। ताबिश ने इससे कहा कि अब वो इसके साथ इसके घर पर रह सकता है, और दोनों इकट्ठे ही सुबह ऑफिस चले जाया करते, जिस पर दरख्त ने फ़ौरन इनकार किया और इसे अब्रिश के बारे में बता दिया। अब्रिश के इतने पास होकर वो इससे दूर नहीं जा सकता था, बल्कि अब तो वो अब्रिश को अपने साथ लेकर जाना चाहता था। इसके इस रिज़ान पर ताबिश ने इसे बिल्कुल अपने साथ रहने पर फोर्स नहीं किया, बल्कि इससे कहा कि वो जल्द अज जल्द अब्रिश से अपनी मोहब्बत का इजहार करे, ताकि रिजवान साहब और ज़हरा बेगम इसका रिश्ता लेकर जाएं, क्योंकि ये बात तो ताबिश भी जानता था कि दर्रा को अपने माँ बाप से ऐसी कोई उम्मीद नहीं। इसकी सारी उम्मीदें रिजवान साहब और ज़हरा बेगम तक महदूद थी। अपने माँ बाप को तो अपनी किसी खुशी में शरीक नहीं करना चाहता था, जबकि तबिश को सबसे ज़्यादा इस बात से खुशी थी कि अब्रिश दनक की बेस्ट फ्रेंड थी और दरक के मोबाइल में इसके फ़ोटो देखते हुए इसे पहचान चुका था, इसके निकाह में भी शामिल हुई थी। देखो दनक, इसके सामने तमीज़ से बात करना, अपनी बोंगियाँ मत मारना इसके सामने। ये तुम्हारी और इसकी पहली मुलाकात है। मैं चाहती हूँ ये सब कुछ ठीक हो जाए। ओह मामी, आप टेंशन मत लें, बस मुझे बताएं मैं कौन सा ड्रेस पहन लूँ। वो अपने साथ रखी पर्पल ड्रेस को शीशे में देखते हुए बोली, मैं तुम्हें क्या समझा रही हूँ और तुम्हें इस ड्रेस की पड़ी है दनक। देखो, मेरी बात को गौर से सुनो और समझने की कोशिश करो। इसके सामने तमीज़ से बैठना और ऐसी वैसी कोई बात ना करना जिससे ये लगे कि तुम्हारे अंदर दिमाग नाम की कोई चीज़ ही नहीं। मामी ने इसका ड्रेस खींचकर दूर फेंकते हुए इसे अपने करीब बिठाकर समझाने की कोशिश की। मतलब आप इनडायरेक्टली मुझे बेवकूफ़ कह रही हैं, डनक ने मुंह बनाकर कहा। मैं डायरेक्ट भी तुम्हें बेवकूफ़ ही कह रही हूँ, मेरी बातों को गौर से सुनो और समझो। मामी ने आंखें दिखाई। मतलब हद है, मेरी कोई कदर ही नहीं। किसी को दामाद क्या मिल गया, बेटी को तो भूल ही गए। आप लोगों ने इसने अपने मुंह में सेब लेते हुए कहा, जब मामी ने खींच कर सेब वापस टोकरी में रख दिया। बेवकूफ़ लड़की, घर से इतना सारा ठूस के जाओगी तो लंच में क्या करोगी? मामी ने एक बार फिर से सख्त नज़रों से घूरा।
मामू देखिए ना, मामी मुझे डांट रही हैं। न जाने कितनी देर से मामी की बातें सुन सुनकर उकता चुकी थी। अब मुंह बनाकर मामू से शिकायत लगाती इनके सीने पर सर रख गई। बस जैनब, बहुत हो गया। बेकार में ही मत डांटो मेरी बेटी को। और इसे दन्नक ऐसे ही पसंद है, इसलिए वो तो हमारे घर रिश्ता लेकर आया और तुम इसे बदलना चाहती हो। मामू ने दन्नक को नरमी से अपने साथ लगाते हुए जैनब को डांटा। यासर, कैसी बातें कर रहे हैं आप? मैं तो बस इसे समझा रही थी। अब ताबिश ने इसे ऐसे ही पसंद किया तो इसका मतलब हरगिज़ नहीं कि इसके सामने बच्चों जैसी हरकतें करे। मामी ने अपनी सफाइयाँ पेश करते हुए दनों को देखो। हाँ, आहिस्ता आहिस्ता समझ आएगी। तुम अचानक इस तरह से बोलोगी तो बच्ची कंफ्यूज हो जाएगी। एक आप और एक आपकी बच्ची मजाल है जो किसी तीसरे की सुन ले। मामी हार मानते हुए इनके करीब से उठकर अंदर चली गई, जबकि वो मामू के हाथ पर हाथ मारती कहका लगा उठी। देखो ताबिश, तुम पहली बार दनक से मिल रहे हो। निकाह के बाद तुम कोशिश करना कि तुम्हारे साथ कंफर्टेबल फील हो और तुमसे खुलकर बात करे। इसलिए अगली ज़िंदगी तुम दोनों के लिए बहुत आसान हो। वो नहा कर निकला तो मामा इसके लिए शर्ट निकालते हुए कहने लगी, और सुनो, जाते हुए इसके लिए कोई तोहफा लेना। लड़कियों को पहली मुलाकात में इस तरह की चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं और अब तो तुम्हारा हक बनता है तुम इसे तोहफा दो। वो काली बनियान के ऊपर सफ़ेद शर्ट पहने हुए इनकी बातें सुनने लगा। तो फिर क्या तोहफा लेकर जाऊं तुम इसके लिए? ज़हरा ने इसकी घड़ी और वॉलेट इसकी तरफ बढ़ाते हुए पूछा। आप क्या चाहती हैं, मैं इसे क्या गिफ्ट दूं? इसने मुस्कुराते हुए उल्टा इन्हीं से सवाल किया। मेरे ख्याल से कोई ज्वेलरी पीस ले लो, मामा ने मशवरा दिया तो बेसाख्ता मुस्कुराया। अब वो इन्हें ये इसे समझाएं कि वो पटाखा पीस ज्वेलरी पीस से खुश नहीं होने वाली। या ऐसा करो, कोई खूबसूरत सा बुके ले जाओ। ताज़ा फूलों को देखकर लड़कियां खुश होती हैं। मामा, आपकी बहू सब चीज़ों से खुश नहीं होती, ताबिश ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर किन चीज़ों से खुश होती है? मामा, अगर मुझे फूलों और ज्वेलरी से ही लड़कियों को इम्प्रेस करना था तो ना जाने कब का कर चुका होता। बस इतने साल दना का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। मैंने आपसे कहा कि वो अलग है, इसे ज्वेलरी और फूल नहीं बल्कि चाट और गोलगप्पे पसंद है, वो भी ठेले पर खाना। वो मुस्कुराते हुए बोला, जबकि इसकी मुस्कुराहट देखकर वो भी मुस्कुरा दी। वो ठीक ही तो कहता था। अगर वो फूलों और ज्वेलरी से खुश होने वाली लड़की होती तो ताबिश को कभी पसंद ना आती। वो झूठ बोलकर घर से निकली। इसे समझ नहीं आ रहा था कि दन्ना के बगैर वो अकेले हॉस्पिटल कैसे जाए। वो शॉपिंग के लिए भी अकेले बाहर ना निकलती थी। इसे इस वक्त बहुत डर लग रहा था। वो अकेली आ तो गई थी, लेकिन इसे एड्रेस ठीक तरह से पता नहीं था। कभी वो इस तरह हॉस्पिटल पहले कभी नहीं गई। रिक्शे वाले को बताती हूँ इस हॉस्पिटल छोड़ कर आए, लेकिन अगर वो गलती से मुझे कहीं और ले गया तो? अगर जानबूझकर कहीं और ले गया तो? नहीं नहीं, मैं ये रिस्क नहीं ले सकती, मुझे समझदारी से काम लेना होगा। अब्रिश, हिम्मत कर, तो कोई छोटी बच्ची नहीं, तो अकेली जा सकती है। ज़्यादा दूर थोड़ी है, यहीं कहीं पास में होगा। इसने एड्रेस को हाथ में रखते हुए आसपास लोगों के घरों को, इमारतों को देखा, जिन्हें इन्हें में से कोई हॉस्पिटल नज़र नहीं आया। लेकिन इस मोहल्ले में कोई अस्पताल नहीं था। या अल्लाह, मुझे एक बार आज हॉस्पिटल पहुंचा दे। आज के बाद मैं दन्ना के साथ ही घर से निकलूंगी। वो दुआ मांगती रिक्शे को हाथ देने लगी जब अचानक इसके सामने गाड़ी रुकी। एक सेकंड ही लगा गाड़ी में बैठे हुए शख्स को पहचानने। दरक अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलते मुस्कुराते हुए बाहर आया। अरे अब्रिश जी, आप कहीं जा रही हैं? मैं आपको छोड़ दूं? नहीं नहीं, मैं तो कहीं नहीं जा रही, बस घर जा रही हूँ। अब्रिश ने फ़ौरन झूठ बोला। वो इसे नहीं बताना चाहती थी कि वो हॉस्पिटल जा रही है, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि कासिम इसे फ़ोन करके बता चुका है थोड़ी ही देर में रानिया की बहन हॉस्पिटल आने वाली है, इसलिए फ़िलहाल वो इसके साथ नहीं जा सकता। दरक अब्रीश को घर से निकलते देख फौरन इसके पीछे आया। ओ अच्छा, आप नहीं जा रही? वैसे मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ। वो क्या है, कासिम की वाइफ तो मेरे ख्याल में आपकी बहन है ना? इनकी तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब है, मैं इनसे मिलने के लिए जा रहा हूँ, दरक ने अनजान बनते हुए कहा। मतलब कि वो भी वहीं जा रहा था जहाँ वो इसके साथ भी जा सकती थी और रानिया से मिल सकती थी। वैसे भी वो अकेली नहीं जा सकती थी, इसे ठीक से एड्रेस नहीं पता था। इसे इस अनजान शख्स की मदद देनी चाहिए। नहीं, दिमाग ने फ़ौरन नफ़ी की गई, जबकि दिल कहता कि वो अपनी बहन से मिलना चाहती है। वो काफ़ी देर से चेहरे के एक्सप्रेशन देखता रहा और फिर इसे ऑफ़र करने लगा। आप चलना चाहिए मेरे साथ,
آپ چلنا چاہیں گے میرے ساتھ؟ ڈونٹ وری، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، درخت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ایک بار ابریش کا دل چاہا کہ وہ انکار کر دے، لیکن وہ ایسا نہیں کر پائی۔ وہ اپنی بہن سے ملنا چاہتی تھی، اس کی حالت بہت خراب تھی، وہ صرف اسے دیکھنا چاہتی تھی۔ اس لیے اس کی آفر کو قبول کرتے اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ تبش دنا کے گھر آیا تو ان لوگوں نے کافی انتظامات کر رہے تھے۔ انکل آنٹی، اس تکلیف کی کیا ضرورت تھی؟ میں تو بس دنا کو لینے آیا ہوں، وہ ٹیبل پر سجے ایک سے بڑھ کر ایک لذوات کو دیکھتے ہوئے بولا۔ ایسی کیسے ضرورت نہیں؟ نکاح کے بعد ہمارا داماد پہلی بار گھر آیا، زینب نے خوش دلی سے کہا تو وہ مسکرا دیا۔ تھینک یو سو مچ آنٹی، یہ تو آپ لوگوں کا پیار ہے۔ ویسے میں آپ لوگوں سے ایک اور چیز کی اجازت لینا چاہتا ہوں، تبش نے مسکراتے ہوئے کہا تو زینب کے چہرے پر دیکھنے لگی۔ وہ دراصل میرے دوست کی شادی ہے ایک ہفتے بعد، اور میرے سارے دوست اپنے منگیتر اور بیویوں کے ساتھ آنے والے ہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ میں دنا کو اپنے ساتھ لے جاتا ہوں، اسی بہانے یہ میرے دوستوں اور ان کی فیملی سے مل لے گی۔ کچن سے چائے لاتی دنک اس کی بات پر کھل گئی تھی۔ اسے تو شروع سے ہی شادیوں پر جانے کا بہت شوق تھا۔ یہ سب سے زیادہ اسے شوق تھا جوڑی دیکھنے کا۔ وہ ابریش ہمیشہ ایک ساتھ شادی پر جاتی اور ہمیشہ گھنٹوں واپس آ کر ان کی باتیں اور تبصرے کرتے۔ ماموں میں شادی پر جاؤں گی، اس سے پہلے کہ زینب کچھ بھی کہتی وہ چہکتی ہوئی بولی، جس پر زینب نے اسے گور کر دیکھا۔ یوں تو ابھی سے ہی اتنی اچھل رہی ہے تابش کے سامنے، وہ کیسے تمیز سے رہے گی؟ زینب کو اندیشہ ہوا۔ ہاں میری جان، ضرور جانا، ماموں نے مسکراتے ہوئے اجازت دی، جس پر تابش بھی خوش ہو گیا۔ تو ٹھیک ہے آنٹی، ہم نکلتے ہیں، میں دونوں کو جلد واپس چھوڑ جاؤں گا، آپ پریشان مت ہونا، اس نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پریشانی کیسی بیٹا؟ کون سا کسی غیر کے ساتھ جا رہی ہے؟ اب تم ہی تو اس کے اپنے ماموں نے اپنیت سے کہا۔ تابش نے ایک بھرپور نگاہ اپنے قریب کھڑی کالی انارکلی فراک میں بالوں کو آگے طرف کیے، کانوں میں چھوٹے چھوٹے ٹاپس پہنے، آنکھوں میں گہرا کاجل، لبوں پر ہلکی سی سرخی، وہ ایک ہی نظر میں اس کے 14 طبق روشن کر گئی۔ وہ آگے پیچھے گیٹ سے نکلے تھے اور گھر سے نکلتے دروازے پر دنک نے رک کر اپنا دوپٹہ سر پر لیا۔ اس کا یہ انداز تابش کو بہت پسند آیا، اور پھر تابش نے اس کے سامنے کسی شہزادے کی طرح گاڑی کا دروازہ کھولا، جس پر دنک مسکراتے ہوئے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ گاڑی میں چھائی کب سے گہری خاموشی کو ابریش نے توڑا۔ ویسے آپ ہی کی زیادہ طبیعت خراب ہے کیا؟ ابریش نے پوچھا۔ مجھے نہیں پتا، اس سے پہلے تو میں گیا نہیں، ابھی جا رہا ہوں آپ کے ساتھ، لیکن قاسم رانیہ کی وجہ سے شادی پہ نہیں آ رہا تو ظاہری سی بات ہے اس کی طبیعت زیادہ خراب ہے۔ ڈاکٹر نے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر لیا ہے، لیکن آپ فکر نہ کریں، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہوں گی۔ درخت نے صاف گوئی سے بات شروع کی، لیکن اس کے آنکھوں میں لہراتے آنسو دیکھ کر وہ فوراً ہی اسے حوصلہ دینے لگا۔ یہ وہ واحد چہرہ تھا جہاں وہ کبھی اداسی اور آنسو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ ویسے مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ درخت کو لگا کہ یہ موقع اسے دوبارہ نہیں ملے گا، اسے ابھی ہی اپنی دل کی کیفیت بیان کر دینی چاہیے۔ ابریش نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جی کہیے، گاڑی میں رکھے ٹیشو پیپر کے ڈبے سے 3 ٹیشو نکالتی وہ اپنے آنسو صاف کرتی ہوئی بولی۔ ابریش، وہ دراصل میں آپ سے، دیکھیے آپ میری بات کو غلط مطلب میں مت لے کر جائیے گا۔ ہاسپٹل کتنی دور ہے؟ ابریش سڑک پر دیکھتے ہوئے بولی جا رہی تھی۔ درخت کو لگا جیسے اس کا دھیان اس کی بات کی طرف بالکل بھی نہیں، صرف رانیہ کی طرف ہے۔ بس تھوڑی دیر میں ہم پہنچتے ہیں، درخت نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے مور کاٹا۔ شاید یہ وقت صحیح نہیں۔ درخت ابریش کو اپنے دل کی کیفیت بنا رہی تھی۔ ہم کہاں پہ جانے والے ہیں؟ وہ کب سے اسے شرارتی نظروں سے دیکھے ہوئے مسکرائے جا رہا تھا، جبکہ دنوں کو اس کے اس انداز سے کچھ عجیب سا محسوس ہوا، اس لیے پوچھنے لگی۔ لنچ پہ انتہائی دلکشی سے وہ اپنے لہجے میں دنیا جہاں کی محبت سموئے بولا۔ یہ تو مجھے بھی پتا ہے ڈفر، لیکن جا کہاں رہی ہیں؟ اس کے جواب نے دنوں کو بد مزہ کیا، لیکن پھر اچانک ہی اسے زینت کی بات یاد آئی۔ اپ سوری، مجھے لگا میرے ساتھ ابریش ہے، وہ دوستی میں چلتا ہے نا سب۔ وہ اپنے لبوں کو دانتوں تلے دبائے اپنی غلطی سوری کرنے لگی۔ مطلب کہ تمہیں اپنی فرینڈ اور شوہر میں کوئی فرق نظر نہیں آتا؟ اس کا یہ انداز تبش کو اور بھی زیادہ پیارا لگنے لگا۔ ارے کیوں فرق نظر نہیں آتا؟ آپ اتنے ہٹے کھٹے موٹے آدمی ہو اور وہ آپ کے پیچھے نظر نہ بھی آئے، وہ آپ کے پیچھے کھڑی ہو تو نظر بھی نہ آئے، دنک فوراً بولی، جبکہ اس کے منہ سے اپنے لیے ہلٹا کٹا اور خاص طور پہ موٹا الفاظ سنتے ہی
तबिश की आंखें हैरत से खुल गईं, लेकिन इस बात का बदला वो शादी के बाद भी ले सकता था। वो निकाह के बाद वो निकाह के बाद डाइट को हरगिज़ ख़राब ना करते हुए इतना बड़ा लक़ब दे चुकी थी। अच्छा ये बताओ, तुमने मेरे रिश्ते के लिए हाँ की तो यकीनन तुम्हें मुझ में कुछ चीज़ पसंद आई होगी। बताओ, ऐसी कौन सी बात थी जो तुम्हें मेरे बारे में अच्छी लगी? ताबिश ने पूछा। कुछ भी नहीं, मामू ने बोला हाँ कर दो तो मैंने हाँ कर दी। और आपसे बदला भी तो लेना है, आपने जो मेरे समोसा चाट गिराई। ऐसा तो कभी हो नहीं सकता कि इन दोनों की मुलाकात हुई हो और समोसा चाट की बात का जिक्र ना हो। मतलब कि तुम इंतकाम के लिए मुझसे शादी कर रही हो? वह हैरत से आंखें खोले शरारत से पूछने लगा। हाँ बिल्कुल, लेकिन एक और वजह भी है, शादी करके मैं दुल्हन बनूंगी ना, दनक ने मुस्कुराते हुए बताया। अच्छा ये वजह है? ताबिश ने हैरत का इजहार किया। आप भी तो दुल्हा बनेंगे, एक्साइटेड होंगे ना आप? वो इसके चेहरे पर एक्साइटमेंट खोजते हुए बोली। नहीं, मैं दूल्हा बनने से ज़्यादा एक्साइटेड तुम्हें अपनी दुल्हन बनाने में हूँ, वो दिलकशी से बोला। दनक ने एक नज़र इसके मुस्कुराते हुए चेहरे को देखा और फिर खामोश हो गई। खैर छोड़ो ये बातें, ये बताओ तुम्हें कौन सी चीज़ पसंद है और कौन सी नहीं। ताबिश को लगा अब वो फिर से खामोश होकर बैठ जाएगी, इसलिए फ़ौरन ही नई बात निकाल दी। मुझे सब कुछ पसंद है, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना, जितने भी लोग हैं ना, सब की सब। आई लव द होल वर्ल्ड। वो अपने हाथों से जैसे पूरी दुनिया को कैद करते हुए बोली। इसकी मासूमाना अंदाज पर वो बेसाख्ता मुस्कुराया। पूरी दुनिया मतलब इस दुनिया का हर इंसान? वो अब भी मुस्कुरा रहा था। हाँ, हर इंसान, बस एक इंसान नहीं। न जाने कौन था वो इंसान जो एक ही पल में दनक के लबों से इसकी मुस्कुराहट छीन गया। कौन सा इंसान नहीं? दनक ने इसके चेहरे की उदासी अच्छी ना लगी। वही जिसने मेरा सब कुछ छीन लिया, मेरे माँ बाबा, मेरे भाई, सबको मार डाला। आपको पता है मुझे मेरे बाबा के बगैर नींद नहीं आती थी, लेकिन इसने मेरे बाबा को हमेशा के लिए मुझसे छीन लिया, मामा को मुझसे दूर कर दिया और मुझे सिर्फ अपने भाइयों के साथ खेलना अच्छा लगता था, लेकिन वो इंसान मेरा सब कुछ छीन गया। आंसुओं की लड़ियों को सूरत पे बहने लगी। न जाने वो कौन सी दुनिया में गुम थी। ताबिश इसके चेहरे को देख रहा था। मुझे सिर्फ इससे नफरत है और मैं कभी इसे माफ़ नहीं करूँगी। और नहीं, अल्लाह करे वो कभी शख्स मेरे सामने ना आए, वरना मैं खुद अपने हाथों से इसकी जान ले लूँगी। आपको पता है जब मेरी मामा, बाबा और भाई मुझे छोड़कर गए तब मैं 6 साल की थी, लेकिन मुझे मेरी मामा, बाबा की बहुत सारी बातें याद हैं। मुस्कुराहट की जगह उदासी ने ले ली, उदासी की जगह आंसुओं ने, और आंसुओं की गुस्से ने, और गुस्से की जगह नफरत ने। मेरे बाबा बहुत हैंडसम थे, आपसे भी ज़्यादा। वो ऐसे जतलाते हुए अंदाज में बोली, लेकिन न जाने मैं अभी ये बता चुकी थी कि वो भी हैंडसम हैं। इसके मासूम अंदाज पे वो फिर से मुस्कुराया। तो ये वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।